बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमने दरस कुरान के अंदर सूरत आल इमरान का आगाज करना है। सूरत आल इमरान की जो सबसे पहली आयत है वो हरूफ मुक़त्ताअत पर मुश्तमिल है, अलिफ लाम मीम। हरूफ मुक़त्ताअत से मुराद वो हरूफ हैं जो अलग अलग करके पढ़े जाते हैं और जिनके मानी और मफ़हूम अल्लाह और उसके रसूल जानते हैं। इसकी मजीद वज़ाहत के लिए सूरत अल बकरा की आयत नंबर 1 भी इसी पर मुश्तमिल थी, तो वहां से आप इसकी वज़ाहत देख सकते हैं। इसकी दूसरी आयत के अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला इरशाद फरमाता है, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु, वो अल्लाह है, वो रब है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं। अल हय्युल क़य्यूम, और वो खुद जिंदा है और दूसरों को वो कायम रखने वाला है। अब मुफस्सिरीन ने फरमाया कि ये जो आयत है नजरान नामी इलाके के वफद के मुतल्लिक नाजिल हुई, जो 60 अफराद पर मुश्तमिल था। 14 सरदार थे, 3 कौम के बड़े मुक्तदा और पेशवा आदमी थे। उन 3 में से एक का नाम जो जिक्र किया जाता है वो अबू हारसा बिन अलकमा था, जो ईसाइयों के तमाम उलमा पादरियों के पेशवा आजम था। ईसाई हुक्मरान भी इसकी इज्जत करते थे। ये तमाम लोग उम्दा और कीमती लिबास पहनकर बड़ी शान और शौकत से हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुनाज़रा करने के इरादे से आए। जब ये मस्जिद नबवी तशरीफ लाए, मस्जिद नबी शरीफ के अंदर ये दाखिल हुए, तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम उस वक्त अस्सर की नमाज अदा फरमा रहे थे। इन लोगों की नमाज का वक्त भी आ गया और इन्होंने मस्जिद नबवी में ही मशरिक यानी बैतुल मक़दस की तरफ, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम खाना काबा किबला बैतुल्लाह की तरफ नमाज पढ़ रहे थे, इन्होंने बैतुल मक़दस की तरफ मुंह करके अपने नमाज शुरू कर दी। नमाज के बाद हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से इन्होंने गुफ्तगू शुरू की। हुज़ूर सल्लल्लाहु ने फरमाया कि तुम इस्लाम ले आओ। उन्होंने जवाब दिया कि हम आपसे पहले इस्लाम ला चुके हैं। कहने लगे कि हम आपसे पहले इस्लाम ला चुके हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु ने फरमाया तुम्हारा इस्लाम का दावा जो है वो गलत है, और तुम्हारे इस्लाम के गलत होने का सबब यह है कि तुम कहते हो कि अल्लाह अज़्ज़ा व जल की औलाद है। नेज़ तुम्हारा सलीब की पूजा करना भी इस्लाम से माने है, इस्लाम के ऑपोजिट है, मुखालिफ है, और तुम्हारा खिंजीर को खाना इस्लाम की राह में रुकावट है। इसके जवाब में उन्होंने कहा कि अगर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम खुदा के बेटे ना हो तो बताइए इनका बाप कौन है। कहने लगे कि अगर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम खुदा के बेटे नहीं तो फिर इनका बाप बता दें। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से वो कहने लगे, फिर वो सब बोलने लगे। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या तुम नहीं जानते कि बेटा बाप से जरूर मुशाबह यानी मिलता जुलता होता है। बेटा बाप के साथ मुशाबत रखता है, मिलता जुलता होता है। उन्होंने इकरार किया। फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम नहीं जानते कि हमारा रब अज़्ज़ा व जल हय्युल ला यमूत, यानी वो हमेशा से है, जिंदा है, वो मरेगा नहीं, उसे मौत नहीं आनी, उसके लिए जो मौत है वो नामुमकिन है, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर मौत आने वाली है। उन्होंने इसका भी इकरार कर लिया। फिर हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, क्या तुम नहीं जानते कि हमारा रब जो है बंदों का कारसाज है, उनकी हकीकी हिफाजत करने वाला है और रोजी देने वाला है। उन्होंने कहा जी हाँ। इस पर हुज़ूर ने फरमाया कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी ऐसे ही हैं जिस तरह रब की बातें आपने बताई। आपने पूछा क्या ईसा अलैहिस्सलाम ऐसे हैं? उन्होंने कहा नहीं। इस पर आपने फरमाया, क्या तुम नहीं जानते कि अल्लाह ताला पर आसमान और जमीन की कोई चीज पोशीदा नहीं? उन्होंने इकरार किया। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बताए बगैर इसमें से कुछ जानते हैं? जो कायनात का जो उन्हें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इल्म दिया है, या जिन जिन चीजों का अल्लाह ने रब्बुल इज्जत ने उन्हें इल्म दिया है, क्या अल्लाह की मर्जी के बगैर, अल्लाह के बताए बगैर कुछ जानते हैं? उन्होंने कहा नहीं। तो रसूलुल्लाह ने फरमाया, क्या तुम नहीं जानते कि ईसा अलैहिस्सलाम हमल के अंदर रहे और पैदा होने वालों की तरह पैदा हुए और बच्चों की तरह उन्हें गिज़ा दी गई, और वो खाते पीते थे और उनके अंदर बशरी तकाज़े थे जो बाकी इंसानों के अंदर होते हैं। ईसाइयों ने इसका भी इकरार किया। इस गुफ्तगू पर हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, इन तमाम चीजों के बावजूद हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम कैसे खुदा हो सकते हैं? ये जितनी बातें हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनको बताई, तो आप बताएं कि ईसा अलैहिस्सलाम कैसे खुदा हो सकते हैं, जैसा कि तुम्हारा गुमान है। इस पर वो सब खामोश रह गए, और उनमें से कोई भी इस बात का जवाब ना दे सका। तो इस पर सूरत आल इमरान की शुरू से लेकर तकरीबन 80 आयतें नाजिल हुई। तफसीर खाज़न के अंदर यह बयान किया गया है कि जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जवाब दिए वो लाजवाब हो गए, तो इस पर 80 आयत नाजिल हुई। इस वाक़े से मालूम हुआ कि सही अकायद को साबित करने और उनके दिफा करने के लिए मुनाज़रा करना सुन्नत है, क्योंकि हुज़ूर अलैहि वसल्लम का जो अकीदा था, जो मुसलमानों का अकीदा था, वो बरहक है, वो सच्चा है, वो अल्लाह की तरफ से है। जबकि ईसाइयों का जो अकीदा था वो सही नहीं था। तो अगर सही अकायद को साबित करना हो तो उसके साबित करने के लिए, उसके दिफा करने के लिए
مناظرہ کرنا جو ہے وہ سنت ہے۔ اس سے جو اگلی آیت ہے، آیت نمبر 3 کے اندر اللہ رب العزت فرماتا ہے نزل علیک الکتاب بالحق، اتاری آپ پر کتاب حق کے ساتھ، مصدقا لما بین یدی، تصدیق کرنے والی اسی جو اسے اگلی ہیں جو پہلے کتابیں گزر چکی ہیں، وانزل التوراۃ والانجیل، اور اس نے اتاری تورات کو اور انجیل کو۔ اس سے معلوم ہوا کہ قرآن پاک کے بعد کوئی کتاب آنے والی نہیں ہے، کیونکہ قرآن پاک تصدیق کرنے والی ہے اس کی جو اس سے پہلے گزر چکی ہیں۔ اگر قرآن کے بعد کوئی اور کتاب آنی ہوتی تو قرآن کے اندر اس کتاب کی بھی بشارت ہوتی، اس طرح تورات، زبور، انجیل کے اندر ذکر ہے اگلی کتابوں کا، جس طرح حضرت انجیل کے اندر حضور علیہ السلام کے بارے میں ذکر ہے۔ تو اگر آپ کے بعد کوئی نبی آنا ہوتا یا آپ کے بعد کوئی کتاب آنی ہوتی تو قرآن کے اندر اس کا ذکر ہوتا۔ تو اس سے معلوم ہو رہا ہے کہ یہ آخری کتاب ہے اور یہ گزشتہ کتابوں کی تصدیق کرنے والی ہے۔ اسے اگلی آیت کے اندر ہے آیت نمبر 4 میں اللہ رب العزت فرماتا ہے من قبل، اس سے پہلے، ہدن، ہدایت ہے، للناس، لوگوں کے لیے، ٹھیک ہے، تورات اور انجیل جو اس سے پہلی ہیں ہدایت ہے لوگوں کے لیے، وانزل الفرقان، اور اللہ رب العزت نے فرقان اتارا، یعنی حق اور باطل کے اندر فرق کرنے والا۔ یہ قرآن جو ہے حق اور باطل کے اندر فرق کرنے والی کتاب ہے۔ ان الذین کفروا بآیات اللہ، بے شک وہ جنہوں نے کفر کیا، جنہوں نے انکار کیا اللہ تعالیٰ کی آیاتوں کا، اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کا، لہم عذاب شدید، تو ان کے لیے سخت عذاب ہے، واللہ عزیز ذو انتقام، اور اللہ رب العزت جو ہے وہ غالب، بدلہ لینے والا، یعنی جو اللہ تعالیٰ کی آیاتوں کا انکار کرتے ہیں، جو اللہ رب العزت کو ٹھکراتے ہیں، تو اللہ رب العزت ان سے بدلہ لینے والا ہے، اللہ رب العزت ان سے ضرور بدلہ لے گا۔ اس سے جو اگلی آیت ہے آیت نمبر 5، اس آیت نمبر 5 کے اندر اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے ان اللہ لا یخفی علیہ شیء، ان اللہ، بے شک اللہ، لا یخفی علیہ شیء، تو اس پر کوئی چیز مخفی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ، اللہ رب العزت پر کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے، فی الارض، زمین کے اندر، ولا فی السماء، نہ آسمان کے اندر، یعنی زمین و آسمان کے اندر، آسمان و زمین کی ہر چیز ہر وقت تمام تر تفصیلات کے ساتھ بغیر کسی کے تعلیم و خبر دینے کے اللہ رب العزت جانتا ہے۔ یہ جاننا اللہ تعالیٰ کی صفت ہے، یہ بس کسی بندے کے اندر نہیں ہے کہ وہ زمین و آسمان کی چیزوں کے بارے میں جانے، کیونکہ مخلوق کو جو علم ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطائی ہے۔ اگر کسی نبی کے پاس بھی جو علم ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطائی ہے، کسی نبی کے پاس بھی طاقت ہے، وہ اس کی ذاتی طاقت نہیں ہے، بلکہ اس کی طاقت جو ہے وہ عطائی ہے، وہ ختم ہو سکتی ہے، یعنی اللہ رب العزت کا جو علم ہے وہ حقیقی ہے، وہ ذاتی ہے، یہ اللہ رب العزت کی صفت بنی ہوئی ہے یہ ہر چیز کو جاننا۔ اسے جو اگلی آیت ہے آیت نمبر 6 کے اندر اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے هو الذی یصورکم فی الارحام، وہ یہ جو تمہاری تصویریں بناتا ہے، وہ یہ جو تمہاری صورتیں بناتا ہے، فی الارحام، ماؤں کے پیٹوں کے اندر، کیف یشاء، جس طرح چاہتا ہے، یعنی وہی اللہ رب العزت ہے جو تمہارے ماؤں کے پیٹوں کے اندر تمہاری تصویریں بناتا ہے جس طرح چاہتا ہے، لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، هو العزیز الحکیم، اور وہی جو ہے وہ غالب حکمت والا ہے۔ اب اس آیت کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ ایک بے قدر چیز کو انسانی شکل میں ڈال دینا۔ اب دیکھیں نا، انسان اگر اپنا آغاز دیکھے تو انسان کا آغاز وہ ناپاک قطرہ ہے، وہ ناپاک بوند، اگر وہ جسم سے خارج ہو جائے تو انسان پر غسل فرض ہو جاتا ہے، انسان ناپاک ہو جاتا ہے۔ لیکن انسان دیکھیں بجائے اس کے کہ اللہ رب العزت کو شکر گزاری کرے، تقوی اختیار کرے، پرہیزگاری اختیار کرے، اللہ سے ڈرے، لیکن انسان اپنے آپ کو کوئی چیز سمجھنے لگ جاتا ہے۔ اگر انسان اپنے آغاز پر غور کرے تو انسان کے اندر یہ جو عقل ہے تو یہ انسان سے نکل جائے گی۔ اب ایک بے قدر چیز کو انسانی شکل میں ڈھال دینا، اسے مرد یا عورت بنانا، گورا یا کالا بنانا، خوبصورت یا بدصورت بنانا، اللہ تعالیٰ کی قدرت سے۔ اب ماں کے پیٹ میں بچے کی شکل بنانا، اس کے اندر روح پھونکنا، اس کی تقدیر لکھنا، یہ سب کچھ فرشتہ کرتا ہے۔ ماں کے پیٹ کے اندر بچے کی شکل بنانے والا کام ہے، اس کے اندر جو روح پھونکنے والا کام ہے، اس کی جو تقدیر لکھی جاتی ہے، یہ سارا کچھ فرشتہ کرتا ہے۔ کیونکہ فرشتہ اللہ کے حکم سے کرتا ہے، اس لیے اللہ نے فرمایا هو الذی یصورکم فی الارحام، وہی رب جو تمہاری تصویریں بناتا ہے، جبکہ یہ کام فرشتہ کرتا ہے۔ لیکن فرشتہ کرتا کس کے حکم سے ہے؟ اللہ رب العزت کے حکم سے کرتا ہے، تو اس لیے اللہ رب العزت نے اس کو اپنی طرف سے منسوب کیا ہے۔ چنانچہ حضرت عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، تم میں سے ہر ایک کی خلقت اس کے ماں کے پیٹ میں 40 دن تک جمع رکھی جاتی ہے، پھر وہ خون کے لوتھڑے کی صورت ہو جاتا ہے، خون کے لوتھڑے کی صورت کے بعد پھر گوشت کی بوٹی کی طرح ہو جاتا ہے،
फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत एक फरिश्ता भेजता है जिसे 4 चीजों को लिखने का हुक्म दिया जाता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरिश्ता भेजता है जिसे 4 चीजों का हुक्म होता है। उससे कहा जाता है कि इसका अमल लिख, इसका रिज्क लिख, दुनिया में रहने की मुद्दत लिख और बदबख्त और या सआदतमंद होना लिखो। फिर उसके अंदर रूह फूंक दी जाती है और ये हदीस पाक जो है बुखारी शरीफ के अंदर बयान की गई है। इससे जो अगली आयत है आयत नंबर 7, इस आयत नंबर 7 के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है हुवल्लज़ी अंज़ला अलैकल किताब, वही है जिसने उतारी आप पर किताब, मिन्हु आयातुम मुहकमात, उनमें से कुछ आयत हैं जो मुहकम है। मुहकम का मतलब है जिनके मानी और मफहूम जो है बिल्कुल अयां बयां है, रोशन है, वाज़ेह है। हुन्ना उम्मुल किताब, और वो जो है किताब की असल है। व उखरु मुतशाबिहात, और दूसरी वो है मुतशाबिह हैं जिनका मतलब मानी और मफहूम क्लियर वाज़ेह नहीं है। फअम्मल लज़ीना फी क़ुलूबिहिम ज़ैग़, बल वो लोग जिनके दिलों के अंदर बीमारी है, कजी है, टेढ़ापन है, फयत्तबिऊना मा तशाबहा मिन्ह, तो जिनके दिलों के अंदर बीमारी है, टेढ़ापन है, फयत्तबिऊना, तो वो पीछे पड़ते हैं, मा तशाबहा मिन्ह, तो उनमें से जो मुतशाबिह हैं उसके पीछे पड़ते हैं। इब्तिगा अल फितना, फितना चाहते हुए, वब्तिगा तावीलिही, इन आयतों की तावील में पढ़ते हैं, इनकी आयतों की तावील जानने के लिए, फितना में पढ़ने के लिए तो इन आयतों के अंदर वो पढ़ते हैं। वमा यालमु तावीलहु इल्लल्लाह, तो इसकी तावील अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। तो ये जो मुतशाबिह आयात हैं जैसे कि हुरूफ मुक़त्तआत हो गए, और बाकी इसके अलावा जिस तरह अब वजह अल्लाह के चेहरे का जिक्र है, वजहुल्लाह, यदुल्लाह अल्लाह के हाथ का जिक्र है, तो ये ऐसे हैं, हुरूफ मुक़त्तआत हो गए। इस तरह इसके बाद यद का हो गया, वजह हो गया, यानी चेहरा, हाथ, तो ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की शान के लायक नहीं है। तो इसके अंदर वो पढ़ते हैं फितना फैलाने के लिए। अब देखें, अगर हम अल्लाह के लिए हाथ फर्ज करें या चेहरा फर्ज करें तो कैसे, अल्लाह तो बेमिसाल बेमिसाल है, वो तो जिस्म और जान से पाक है। अगर अल्लाह के लिए कोई वजूद अगर फर्ज करें तो फिर अल्लाह अकबर, अल्लाह बड़ा हुआ तो ना हुआ। अब देखें, हमारा एक वजूद है, हमारा वजूद है। अब अगर कोई चीज वजूद इस तरह का अगर फर्ज करें जिस्म की तरह, अल्लाह वाजिबुल वजूद है, इस बात पर हमारा ईमान है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है वो वाजिबुल वजूद है, जैसे उसकी शान के लायक है। लेकिन इस तरह का साबित करना कि हाथ या चेहरा इस तरह का अगर हम साबित करें तो फिर वो तो थोड़ा होता है। अब देखें, हमारा चेहरा है, हमारे हाथ है कि इंसानी शक्ल सूरत में मौजूद है, तो हमारा वजूद कम है, फिर कमरा बड़ा है। तो इस तरह की जो है इसके अंदर जो पुख्ता इल्म वाले हैं उनके बारे में क्या कहते हैं, ऐसी जैसे हुरूफ मुक़त्तआत है, जिस तरह याद का जिक्र है, वजह का जिक्र है, चेहरे का जिक्र है। आगे अल्लाह रब्बुल फरमा रहा है वर्रासिखून फिल इल्म, जो पुख्ता है इल्म के अंदर, यक़ूलूना आमन्ना बिही, जो पुख्ता इल्म वाले वो कहते हैं कि हम इस पर ईमान लाए। भाई अल्लाह का कुदरत, अल्लाह की कुदरत मुराद है, इसे अल्लाह का हाथ, अल्लाह का चेहरा, इसे क्या मुराद है? पुख्ता, जो पुख्ता इल्म वाले हैं, जो रासिख फिल उलूम है, वो कहते हैं कि हम इस पर ईमान लाए। कुल्लुम मिन इंदि रब्बिना, ये सब का सब हमारे रब की तरफ से। यानी हमारा काम क्या है? बस ईमान लेके आना, अपनी अक्ल दौड़ाने की हमें इसके बारे में इजाजत नहीं है। वमा यज़क्करु, नहीं नसीहत मानते इल्ला उलुल अलबाब, मगर अक्ल वाले। यानी नसीहत तो वही मानते हैं जिनके पास अक्ल हो, जिनके पास शऊर हो। अब इस आयत के अंदर एक तो मोहकम के बारे में बताया गया है कि जिनके मानी के अंदर कोई इश्तिबाह ना हो, यानी आम फाम वाज़ेह आसानी समझ आ जाए, और मुतशाबे जिनकी समझ ना है, जिसे मैं पहले मिसाल दे चुका हूं कि इसे हुरूफ मुक़त्तआत हो गए, और इसके अलावा याद का जिक्र हो गया, वजह का जिक्र हो गया। और जिन गिरोह के अंदर दो गिरोह का जिक्र किया गया, पहला गिरोह जो है वो मजहब लोगों का है जो अपनी ख्वाहिशात नफसानी की पाबंद है और मुतशाबे आयात की ज़हरी मानी लेते हैं, जो कि शरीफ गुमराही है। यानी ज़हरी मानी अल्लाह का हाथ, अल्लाह का चेहरा, ये ज़हरी मानी लेना ये शरीफ गुमराही है, बल्कि बाज़ सूरतों के अंदर तो ये कुफ्र तक भी ले जाता है कि ऐसे लोग मुतशाबे आयात की गलत तवील करते हैं, यानी अपनी तरफ से तावील करते हैं। दूसरा गिरोह मोमिनों का है जो कहते हैं कि हम ईमान ले आए, हम अल्लाह रब्बुल इज्जत पर ईमान ले आए, जो हमारा रब है ये सब का सब अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से है। इसके बाद जो अगली आयत है, आयत नंबर 8, इस आयत नंबर 8 के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना, आए हमारे रब ना फेर, ना टेढ़े कर हमारे दिलों, बाद इज़ हदैतना, बाद इसकी कि जब तूने हमें हिदायत दी, यानी हिदायत के बाद हमारे दिल जो है वो टेढ़े ना कर, हमारे दिल ना फेर। वहब लना मिन लदुनका रहमा, और हमें अपनी तरफ से रहमत अता फरमा, इन्नका अंतल वहाब,
اور بے شک تو بہت ہی عطا کرنے والا ہے، بے شک تو بہت ہی عطا کرنے والا ہے۔ اب ہدایت ملنا بہت بڑی چیز ہے، لیکن اس کا فائدہ تب ہوتا ہے جب یہ ہدایت باقی رہے، جب زندگی سے بندہ ہاتھ دھو رہا ہو، جب زندگی دنیاوی زندگی کا وقت ختم ہو رہا ہو، تو اس وقت بھی ہدایت پر ہونا لازمی اور ضروری ہے۔ اگر ساری زندگی بندہ ہدایت پر رہے لیکن مرتے وقت اسے ہدایت چھین لی جائے تو ایسی ہدایت کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، بخاری شریف کے اندر حدیث پاک موجود ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا انما الاعمال بالخواتم، اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہے۔ حدیث پاک کے اندر اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، نیت پر بھی ہے، لیکن اعمال کا دار و مدار خاتمے پر بھی ہے۔ ساری زندگی اچھے عمل کیے، نمازیں پڑھی، روزے رکھے، زکات دی، حج کیا، صدقہ و خیرات کیا، حقوق اللہ پورے کیے، حقوق العباد پورے کیے، لیکن جب خاتمہ ہوا وہ ایمان پر نہیں ہوا تو یہ ساری نیکی کوئی فائدہ نہیں، جتنی بھی نیکیاں کی یہ ساری ضائع ہو جائیں گی، کیونکہ ایمان کے بغیر مرتے وقت مومن ہونا، ایمان کامل ہونا، عقیدہ صحیح ہونا یہ لازم اور ضروری ہے۔ تو اس لیے انسان کو دعا کرنی چاہیے کہ ہمارا جو خاتمہ ہے اللہ رب العزت ایمان پر فرمائے۔ اسے جو اگلی آیت ہے، آیت نمبر 9، اس آیت نمبر 9 کے اندر اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے ربنا انک جامع الناس لیوم لا ریب فیہ، آئے ہمارے رب، ربنا آئے ہمارے رب، انک بے شک تو جامع الناس لوگوں کو جمع کرنے والا ہے، لیوم لا ریب فیہ اس دن جمع کرنے والا ہے جس دن کے بارے میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے، جس دن کے بارے میں کسی کو کسی قسم کا کوئی شک و شبہ نہیں ہے۔ ان اللہ لا یخلف المیعاد، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا وعدہ نہیں بدلتا، لہٰذا وہ وعدہ خلافی جو ہے اللہ تعالیٰ جھوٹ سے پاک ہے، اللہ تعالیٰ وعدہ خلافی نہیں فرماتا۔ اللہ تعالیٰ کی طرف جھوٹ بولنے کی نسبت کرنا قطعی کفر ہے، اور یہ کہنا کہ جھوٹ اللہ رب العزت نعوذ باللہ استغفر اللہ معاذ اللہ جھوٹ بول سکتا ہے یہ بھی کفر ہے۔ اسے جو اگلی آیت ہے، آیت نمبر 10،